रहीम। मेरी प्यारी बहनों और भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर से एक बहुत प्यारे वजीफे के साथ हाजिर हूँ और आपसे सिर्फ गुजारिश की जाती है कि बहुत से हमारे पास रोजाना के कम से कम 300 से 400 जो हैं सब्सक्राइबर जो उनसे हैं हमसे राब्ता करते हैं अपने इस्तिखारों के लिए। तो उनसे गुजारिश की जाती है कि आप ठीक है, हम आपका इस्तिखारा करते हैं, लेकिन आपसे सिर्फ इतनी सी गुजारिश की जाती है कि अगर 1-2 दिन लेट हो जाए तो इतनी जल्दबाजी ना किया करें। हमारी पूरी कोशिश होती है कि आप ठीक तरह से जो इस्तिखारा किया जाता है वो करके आप तक बात पहुंचाई जाए। और इसी के साथ आज जो मैं आपको अमल बताऊंगी, मोहब्बत और चाहत एक दूसरे में कैसे पैदा की जाए, इससे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से शुरू करते हैं। आपसे गुजारिश की जाती है कि दरूद इब्राहिम सब पढ़ें। आप पर लाजिम है, जो भी हमारी वीडियो को सुन रहा है, एक दफा दरूद शरीफ जरूर पढ़ें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शैतान को जन्नत से निकाला जा रहा था तो इसने अपने रब से कहा, मैं तेरे बंदे को इस वक्त तक गुमराह करता रहूंगा जब तक के जिस्म में से रूह ना निकल जाए। अल्लाह पाक ने इस पर फरमाया, मैं अपने बंदों को इस वक्त तक बख्शता रहूंगा जब तक वो मुझसे इस्तग़फ़ार करते रहेंगे। तो सबसे गुजारिश की जाती है, जिसने हदीस सुनी है, दुरूशी पढ़ लिया है, तो गुजारिश की जा रही है कि सब एक दफा इस्तग़फ़ार करें ताकि अल्लाह पाक से जो है बख्शिश, जिस रब ने बख्शिश का वादा किया है, फौरन हमारी सारे गुनाह माफ हो जाए और हमारी बख्शिश हो जाए। इसी के साथ वजीफा शुरू करते हैं। बहुत प्यारा वजीफा है, आप लोगों की ही फरमाइश पे ये वजीफा पेश किया जा रहा है। किसी को अपना बनाने के लिए, अपनी आपसी मोहब्बत पैदा करने के लिए, क्योंकि ये एक ऐसे अमल है, ऐसे नायाब ये अमल है कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मुझे पसंद है 2 दिलों का मिलना। मुझे पसंद है कि रूठे हुए अगर मानते हैं तो मुझे पसंद है कि आप लोग आपस में दिलों को मिलाते हो। ये अल्लाह पाक को ये वजीफे जो हैं ये बहुत नायाब, बहुत अहमियत रखते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक को सबसे बुरा अमल पता क्या लगता है? जो आपसी मोहब्बत को तोड़ता हो, आपसी मोहब्बत, आपसी नफरत को पैदा करता हो। अल्लाह पाक को ऐसे अमल बिल्कुल पसंद नहीं है। तो अल्लाह पाक को तलाक तो बनाउज़बिल्लाह 2 खानदानों का जो है तल्लक खराब होता है, तो ये भी नहीं अल्लाह पाक को पसंद है। ठीक है, तो जैसे ही आप ये पढ़कर दम करेंगे फौरी असर शुरू हो जाएगा। एक दफा आप जरूर कीजिएगा। इंसान की तरफ या जिससे आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, चाहत रखते हैं, उसके लिए वजीफा आपने पढ़ना है। ये इसम जो मैं अब आपको बताने लगी हूँ, या मुहैमिनु, या मुहैमिनु ये लफ्ज है। इसको आपने कितनी मरतबा पढ़ना है? कम से कम 1000 मरतबा पढ़ना है। अगर तो आपका प्यारा आपके पास है, वैसे ही नाराज हो गया है, तो खाने के ऊपर इसको 1000 मरतबा किसी मीठी चीज पर आप दम करके दे सकते हैं, किसी तोहफे के तौर पे दे सकते हैं। इंशाल्लाह आप बेशक इसको खजूरों पे दम करके दे सकते हैं, फलों पे दम करके दे सकते हैं। जब वो फैमिली फल खाए वो आपसे बोलना शुरू कर देगी। अब एक तरीका तो इसका ये हो गया। अव्वल आखिर दुरूशी के साथ 1000 मरतबा आपने पढ़ के तो उस चीज पे दम करना है। ठीक है, तो वो आपका मियाँ बीवी की आपसी मोहब्बत के लिए भी बहुत नायाब है। पढ़ के दम करिए, किसी खाने वाली चीज के ऊपर दम करके खिला दें, पानी के ऊपर पिला दें, तो इंशाल्लाह आपसी मोहब्बत इतनी बुलंद होगी, बेपनाह मोहब्बत पैदा हो जाएगी। नंबर 3, इस वजीफे का ये एक मैं को फायदा बताती हूँ। जो लोग जो प्यारे हैं, जो दूर जा चुके हैं, जो आपसे नाराज हैं, आपने उनकी अगर आपके पास कोई तस्वीर है तो वो आप ले लें। अगर तस्वीर नहीं है तो फिर तसव्वुर में कर लें। तसव्वुर में उसकी माँ का नाम आपको पता होना चाहिए। माँ का नाम और उनका नाम लेकर आप आखिर में दुआ करेंगे। सबसे पहले ये वजीफा आप देखें, जहां पर मैंने आपको 1000 मरतबा कहा है, उसके साथ आपने 10 जो जिक्र है तो आपने साथ मिला देने हैं 1010 मरतबा, ताकि 10 तस्वीरें पूरी हो जाए। तो ये करके तो आपने तसव्वुर में तो है उनको दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक जिनका तसव्वुर मैं करी, जिनको मैं याद करी, या अल्लाह पाक फौरन मेरे पास हाजिर हो जाए। या अल्लाह सारी रंजिशें, दुख तकलीफें जो भी मेरे और इनके दरमियान पैदा हुई हैं, किसी ने पहुंचाई हैं या हमें तकलीफ पहुंचाई है, ये तोड़ा है हमें, तो हमारी मदद कर दें। मैं कहती हूँ 3 दिन का ये वजीफा है, बहुत जल्दी अमल जो है असर करता है। आप करके देखिए। अगर बाहमी मोहब्बत ज्यादा करना चाहते हैं तो फिर कम अज कम इसको 7 दिन जरूर करें।
انشاءاللہ آپ دیکھیے گا جیسے جیسے آپ پڑھائی کرتے جائیں گے پڑھائی اپنا اثر شروع کر دے گی انشاءاللہ. جو بھی آپ سے دور ہے جو آپ سے ناراض ہے وہ فوراً حاضر ہو جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ کو مل جائے. بہت سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے, ہمیں ایسی پریشانی ہے ویسی پریشانی ہے. تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر, اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے, یعنی کہ خواب بو میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا. خواب میں پیشاب پخانہ دیکھنا, اپنے جسم پر پخانہ لگا ہوا دیکھنا, اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا, اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا, خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا, خواب میں ڈرنا, عجیب و غریب خواب دیکھنا, خواب میں کتا دیکھنا, مردے دیکھنا, بچھو دیکھنا, سانپ دیکھنا. یہ سب جو علامتیں ہیں یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے, اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا, دوسری علامت بدبودار پخانہ آنا, پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا, پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا, یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا, پیٹ میں درد محسوس ہونا, دست آنا اور بدہضمی ہو جانا, معدے میں درد اور متلی ہونا, بخار ہو جانا, ہر وقت جسم میں درد رہنا, دل کا تیز سے دھڑکنا, سانس مشکل سے آنا, سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا, آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا, نزلہ زکام, اس قسم کی چھینکیں آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی, عجیب و غریب سی بدبو آنا, کھانے میں اسمیل ہو جانا, نماز میں نہ دل لگنا, اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے, اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا, ناک کا گرم رہنا, توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا, دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا, کاہلی اور سستی رہنا, ہاتھ پیر سون ہو جانا, جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا, سر بھاری رہنا, جسم میں سردی کا محسوس ہونا, دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا, بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا, بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا, کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا, حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا, اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا, عجیب سی لائنیں, آنکھوں کے سامنے کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے, ہیلی کاپٹر چل رہا ہے, عجیب و غریب سی آوازیں آنا, آنکھوں اور کے سامنے اندھیرا چھا جانا, کمزوری لگنا یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا. یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں, اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے, کاروبار میں بندش آ رہی ہے, گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے, لڑائی ہو رہی ہے, جھگڑے ہو رہے ہیں, کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں, کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا, کچھ بھی ایسا ہو, چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے, بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے, دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے, ڈر آتا ہے, خوف آتا ہے اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں, اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے, اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے, قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے, جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے, دوائیں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں, یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا, ہر کام میں جلدی ہو جانا, ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا, کوشش کرنا, دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا, لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا اور بے چینی محسوس کرنا, انتظار نہ کرنا, جسم میں کیڑے سے کاٹنا, جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا. یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. سر میں درد رہنا, کمر میں درد رہنا, گھٹنوں میں درد رہنا, پاؤں میں درد رہنا, جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا, آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا, اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے. اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامت.
आप सबसे गुजारिश है जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अगर आपके साथ इस तरह की परेशानी है तो हम आपकी भरपूर मदद कर सकें। और रही बात गैबी मोकल की, तो आज मैं आपको गैबी मोकल के बारे में भी बता देती हूँ। अमल आपने कुछ भी नहीं करना होता, आपको एक रिकॉर्डिंग दी जाएगी, वो आपने सुननी है और 3 से 7 दिन में मोकलीन का आना जाना शुरू हो जाता है, ख्वाब में आना जाना शुरू हो जाता है। फिर आपके आस पास ऐसे लगता है जैसे कोई ना कोई रूहानियत जाहिर हो रही है। गैबी मोकल का ये अमल है। गैबी मोकल के अमल में पहले आपको इस्तिखारा करवाना पड़ता है, फिर हम आपकी तरफ मोकल को भेजते हैं। पढ़ाई हम करते हैं, मोकल आपकी तरफ हाजिर होते हैं। ठीक है, आपको रिकॉर्डिंग दी जाती है, वो आप सुनते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जो है मोकलीन की हाजिरी होना शुरू होती है। फायदा उसका ये है कि आपका रूहानियत में भरपूर मदद करते हैं, आपके हर काम में मदद करते हैं, छोटे से छोटे काम में आपकी मदद करते हैं, आपकी मुश्किलें आसान करते हैं। कोई भी दुआ हो उसकी कबूलियत अल्लाह पाक से करवाते हैं और आपके ऊपर कभी कोई जादू नहीं कर सकता, कोई साहिर नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। आपकी भरपूर मदद करते हैं। गैबी मोकल आपको रिजत से बचाता है अगर अमलियात करते हैं तो। गैबी मोकल अमलियात में कामयाबी के लिए आपके साथ देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो गैबी मोकल का अमल जरूर करें। अमलियात से पहले आपसे गुजारिश की जाती है अगर अमल करना चाहते हैं तो गैबी मोकल का अमल पहले करें। आप कहाँ रहते हैं, आपका नाम, आपकी वालदा का नाम आप जरूर सेंड करें ताकि आपका इस्तिखारा पहले किया जाए। बहुत से लोगों की गैबी मोकल में जो है मेल्स आई, लेकिन जिसका नसीब था, ये जिसके नसीब में पढ़ाई थी, हमने सिर्फ उनको दिया है। तो अगर आप भी अमल में शामिल होना चाहते हैं, गैबी मोकल का अमल लेना चाहते हैं तो आप भी भरपूर हिस्सा लें। इंशाल्लाह आपके साथ भी आपका हिसाब किया जाएगा, इस्तिखारा किया जाएगा। अगर आपको अल्लाह पाक ने इस चीज का शर्फ दिया है तो जरूर आप ये अमल करें। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाई, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियो बआसानी आपको मिल सके। अगर आप इस्तिखारा करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारा चैनल आपकी जरूर हेल्प करेगा। आप हमारे चैनल पे आके तो इस्तिखारे के लिए भी बात कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी भरपूर मदद की जाएगी। सबसे प्यारी अहादीस की तरफ चलते हैं। उससे पहले गुजारिश की जाती है कि आप दुरूद शरीफ जरूर पढ़ें।